अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीनो, बिया यौज़ल फैज़ान अवलिया चैनल बांधे हाजिर यूँ। बिया यो दासे आमल सरा स्तासु पे हुजूर के पेश खिदमत यमा कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दागे हम ढेर ज़्यादा तलक़ीन करे दे भाई द हर यो मोमिन बंदा पे दे बांधे अमल की। हदीस शरीफ के राजी इज़ा नामा अल अब्दु अला तहारतिन उरिज बिरूहिही इलल अर्श, कि कल यो मोमिन बंदा कल उदकीगी और दा पदा से हालत की दे उदशी च दा प तहारत हालत की वी, यानी द पाकई या उदस चार अंदाम दवू की या इकड़ी भी न दा रूह अल्लाह जल्ल जलालुहु अर्श तरा वाड़ी फ़कानत रुयाहु सादिक़त, न पदग़ वक्त के द च कम खूबुन दे विनी न द टूल खूबुन दा सादिक़तन दा रिश्तनी। दा ढेर अजीब खबर दा कि मोमिन बंदा दा उदस चार अंदाम पे हालत की उदिशी और दा रूह आर्श त वरसेगी, दा आर्श दरवाज़ा हाल तक वटकई न पदग़ वक्त के दे कम खूबुन विनी आगा बा अदगास अहलाम नहीं, यानी बेहुदा या फजुल खूबुन बनी, बल्कि दा खूबुन बदासी च दा बरिश्तनी, यानी दा पारा बा बाइस ता खैर और बाइस ता बरकत गिरजी। वइल्लम यनम अला तहारतिन कसरत रूहुहु अनिल बुलूग, और महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम में फरमाइल छे कल दे पावदस चार अंदाम हालत किस्म नली बेवदसे हालत किस्म ली न दा रूह च दे दा आगे मकाम था आगा दा अर्श आगा मकाम था वो न रसीगी। न पदग़ वक्त की ब्यासे कीगी फ़तिल कल मनामात अदगास अहलाम, बेदग़ वक्त के कम खूबुन दे बिनी आगा टोल अदगास अहलाम वी, आगा टोल फजुल खूबुन वी बेबुनियाद ला तुसद्दक़ च दागे ब तस्दीक नशके दे। न अलगरज द महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक द वेना न दा गरज और दा मतलब दे कि हर यो मोमिन मंदर द तहारत और द पाके हालत किस्म ली जगह चे दा खो उलमाए किराम जिक्र कई चे अन्नौम उख्तुल मौत, चे दा खूब दा मर्ग खोर दा मर्ग खोर दा न गोया कि वो सड़े चूदिशी दादा से आदे चे लका दे मड़शु बोले दा खबर न चे वो सड़े द पाके हालत के दे समली ता खूब को नम विनी वो पदग़ हालत के दे मड़शु दा दस चार अंदाम पर हालत के दे मड़शु लका संग चे अनस इब्न मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु ना रिवायत मरवी दे चे मुबारक फरमाई चे कम यो मोमिन मंदा दा महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम वेना दा चे कम यो मोमिन मंदा दा दस चार अंदाम पर हालत के दे वफात शो दे द शहीद पर मर्ग बांधे मड़शु नमुन के कम यो मोमिन मंदा दा सिदे चे दा गदा न ख्वाखा चे दे द शहादत दा मर्ग हासिल नकी और दा मर्तबा और दा मकाम हासिल नकी। द हर यो मोमिन मंदा दा अरमान दे और दा ख्वाहिश दे, लिहाजा अल्लाह जल्ल जलालुहु न दा दुआ दा चे अल्लाह जल्ल जलालुहु दी मंग द महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दे वेना बांधे मंगला दा अमल कबूल तौफीक राखी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीनो, बिया यौज़ल फैज़ान अवलिया चैनल बांधे हाजिर यूँ। बिया यो दा से आमल सरा स्तासु पे हुजूर के पेश खिदमत यमा कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दागे हम ढेर ज़्यादा तलक़ीन करे दे भाई द हर यो मोमिन बंदा पे दे बांधे अमल की। हदीस शरीफ के राजी इज़ा नामा अल अब्दु अला तहारतिन उरिज बिरूहिही इलल अर्श, चे कल यो मोमिन बंदा कल उदकीगी
او دا په داسې حالت کې دی اوده شي چې دا په طهارت حالت کې وي، یعنی د پاکۍ یو داس چار اندام د وکي یا یې کړي وي، نو د ده دا روح الله جل جلاله عرش ته راوغواړي. فکانت رؤیاه صادقه، نو په دغه وخت کې د ده چې کم خوبونه دی ویني، نو د ده ټول خوبونه دا صادقتا دا رښتونی. دا ډېر عجیبه خبره ده چې یو مؤمن منده د اودس چاراندام په حالت کې ویده شي او د ده دا روح عرش ته ورسیږي، د عرش دروازه هلته کې وټکوي، نو په دغه وخت کې چې دی کوم خوبونه ویني هغه به اضغاث و احلام نه وي، یعنی بېهوده یا هغه فضول خوبونه به نه وي، بلکې دا خوبونه به داسې چې دا به رښتیني، یعنی د ده دپاره به باعث د خیر او باعث د برکت ګرځي. وإن لم ينم على طهارة قصرت روحه عن البلوغ. او محبوب علیه الصلاة والسلام یو فرمایل چې کله دی په اودس چاراندام حالت کې سم نه لي، بیا اودسۍ حالت کې سم لي، نو د ده دا روح چې دی دا هغې مقام ته، هغه د عرش هغه مقام ته ونه رسېږي. نو په دغه وخت کې بیا څه کېږي؟ فتلک المنامات و اضغاث و احلام، بیا دغه وخت کې چې کوم خوبونه دی ویني هغه ټول اضغاث و احلام وي، هغه ټول فضول خوبونه وي، بې بنیاد، لا تصدق، چې د هغې به تصدیق نشي کېدی. نو الغرض د محبوب علیه الصلاة والسلام مبارک د وینا نه دا غرض او دا مطلب دی چې هر یو مؤمن مندرې د طهارت او د پاکۍ حالت کې سملي، ځکه چې دا خو علماء کرام ذکر کوي چې النوم اخت الموت، چې دا خوب دا د مرګ خور ده، د مرګ خور ده. نو ګویا کې یو سړی چې وده شي دا داسې دی چې لکه دی مړ شو. ولې دا خبره نه ده چې یو سړی د پاکۍ حالت کې دی سملي، دا خوب که نه ویني او که په دغې حالت کې دی مړ شو، د اودس چاراندام په حالت کې دی مړ شو، لکه څنګه چې انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه نه روایت مروي دی چې مبارک فرمایي چې کم یو مؤمن منده د محبوب علیه الصلاة والسلام وینا ده چې کم یو مؤمن منده د اودس چاراندام په حالت کې دی وفات شو، دی د شهید په مرګ باندې مړ شو. نو ممکن کم یو مؤمن منده داسې دی چې د هغه دا نه ده خوښه چې دی د شهادت دا مرګ حاصل نه کړي او دغه مرتبه او دغه مقام حاصل نه کړي. د هر یو مؤمن منده دا ارمان دی او دا خواهش دی. لہذا الله جل جلاله نه دا دعا ده چې الله جل جلاله دی موږ د محبوب علیه الصلاة والسلام په دې وینا باندې موږ له د عمل کولو توفیق راکړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.